इस वक्त बरतानिया में एक तहलका मचा हुआ है और वो इसलिए क्योंकि 29,000 लोगों को डिपोर्ट कर दिया गया है। और आपको बड़ी हैरत होगी ये सुन के कि जिन लोगों को डिपोर्ट किया गया है उन सबके पास वीजास थे, उनमें से कोई भी इलीगल नहीं था बरतानिया में। ऐसा क्यों किया गया, इसके बारे में बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं इनसाइड एक्स और मैं हूं सोनिया राव। और एक बहुत बुरी खबर है बहुत सारे लोगों के लिए, क्योंकि पूरी दुनिया से ही लोग यूके जाके बसते हैं, वहां पे काम करते हैं और पाकिस्तान से बहुत बड़ी तादाद में लोग यूनाइटेड किंगडम में मौजूद हैं। कुछ लोग जो है नाजायज फायदा उठाते हैं इलीगल तरीके से। कहने को वीजा जो है वो लीगल होता है, लेकिन अब वीजा जो है वो केयर टेकर का होता है, लेकिन वहां जाके वो कुछ और करते हैं। इस तरह की बहुत सारी चीजें, उसके हवाले से मैं आपके साथ डिटेल्स जो है वो शेयर करती हूँ। बदकिस्मती से 57 फ्लाइट्स जो है यूके से चली और उसमें 29,000 इमिग्रेंट्स थे। ये इमिग्रेंट्स कौन थे? स्टूडेंट्स थे, केयर गिवर थे, इसमें वर्क वीजा पे लोग थे, स्पाउस वीजा पे थे। इन सबको निकाल बाहर किया बरतानवी हुकूमत ने, और इस वजह से क्योंकि बरतानवी हुकूमत ने ये रियलाइज किया कि हमने लोगों को इतना अकोमोडेट किया हुआ है और हमारे जो अपने लोग हैं उनका नुकसान हो रहा है कि क्राइम रेट जो है वो ज्यादा बढ़ रहा है। लोगों के पास जॉब अपॉर्चुनिटीज जो है वो उस तरह से नहीं रही है, क्योंकि इर्द गिर्द से बहुत सारे दूसरे मुल्कों से लोग आके वहां पे बस चुके हैं और फिर वो जो रूल्स हैं, जो रेगुलेशंस हैं, उनको नहीं फॉलो कर रहे। आप किसी मुल्क में रहते हैं तो आपको रूल्स तो फॉलो करने पड़ते हैं। अब ये पाकिस्तान तो है नहीं कि आपने रूल्स नहीं फॉलो किए, आप बच गए। यूनाइटेड किंगडम है और आपको उन्हीं के तरीके से चलना पड़ता है, लेकिन ऐसा नहीं होता। लोग इस चीज का ख्याल नहीं रखते और फिर बाद में पछताते हैं कि जी हमारे साथ ऐसा हो गया, हमें डिपोर्ट कर दिया गया। डिपोर्ट करना जो है ना, जैसे कहते हैं ना, खैर वो तो बहुत एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बता रही हूँ कि जैसे आर्मी में आपका कोर्ट मार्शल कर दिया जाता है, आपके लिए सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं और आपकी बहुत ज्यादा बेइज्जती होती है। तो डिपोर्ट जब आपको किया जाता है उसमें भी आपके सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं। फिर आप दोबारा कभी जिंदगी में मुड़ के उस तरफ देख नहीं सकते, आप दोबारा उस मुल्क में जा नहीं सकते। और ऐसा ही हुआ। अब इन लोगों में कौन लोग शामिल थे? अब ये सारे जो जितने भी लोगों को डिपोर्ट किया गया है ये सारे लीगल थे, इनके पास जो वीजा थे वो वैलिड थे, वहां पे ये काम कर रहे थे, लेकिन ये ऐसा क्या कर रहे थे? अब ये जो सारी बातें मैं आपको बता रही हूँ ये मैं अपनी तरफ से नहीं बता रही हूँ। ये होमलैंड सिक्योरिटी जो है उसकी वेबसाइट है यूके की, वहां पे ये सारी तफसीलात मौजूद है। वहां पे यूके की गवर्नमेंट ने ये साफ साफ बताया है कि हमने 57 फ्लाइट से लोगों को भेजा है डिपोर्ट करके, एंड जो फिगर है वो 29,200 एंड समथिंग है। तो इस तादाद में लोग जो है वहां से रवाना हो चुके हैं अपने मुल्कों के लिए, और वो दोबारा पलट के नहीं देख सकते यूके की तरफ। देखिए, इज्जतदार तरीके से जब आपको एक हुकूमत कहती है कि आप चले जाएं, खुद चले जाएं, बजाय इसके कि जिसे कहते हैं आप रजाकाराना तौर पर आप चले जाएं, वरना फिर जब हम आपको निकालेंगे जबरी तौर पर तो उसके बाद फिर सारे दरवाजे आपके बंद हो जाते हैं। और अब भी ऐसा ही हुआ। दूसरे भी जितने ममालिक हैं, चाहे वो अमेरिका हो या कोई दूसरा मुल्क हो यूरोप का, वो सबका एक ही स्टांस है कि वीजा तो हमने आपको दे दिया, लेकिन वीजा मिलने का हरगिज ये मतलब नहीं है कि आपको वीजा मिल गया है तो वो वीजा कैंसिल नहीं हो सकता। वो कभी भी कैंसिल हो सकता है। आप सिटीजन नहीं है, आपके पास ग्रीन कार्ड नहीं है, तो आपको किसी भी वक्त निकाला जा सकता है, चाहे आपके पास जेन्युइन वीजा हो। और यहाँ पे भी ऐसे ही हुआ। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको बताऊं कि इसमें 8,511 अजाइलम सीकर्स भी हैं। और अजाइलम सीकर्स की बात हो रही है तो आप हैरान होंगे ये जान के कि 2024 में बरतानवी हुकूमत को जो एप्लीकेशंस मौसूल हुई अजाइलम की कि जी हमें अजाइलम चाहिए बरतानिया में, वो 85,000 थी। और उसमें से बरतानिया ने 50% से ज्यादा जो एप्लीकेशंस थी उनको मुस्तरद कर दिया था, और उसमें 10,500 सिर्फ पाकिस्तानियों की थी। अब आप सोचें कि पाकिस्तान जो है वो सर फहरिस्त है उन मुल्कों में जो अजाइलम सीख करते हैं बरतानिया में। बड़ा अफसोस होता है मुझे कि किस तरह से झूठ बोल के एक सिर्फ दूसरे मुल्क जाके रहने के लिए लोगों को बाहर का बड़ा क्रेज होता है, बट वो ये नहीं समझते कि यूके में लाइफ इज सो डिफिकल्ट। बहुत सारे मेरे ऐसे दोस्त हैं, बहुत सारे जानने वाले हैं जो गए बरतानिया और वो कहते हैं कि जी पाकिस्तान हमें याद आता है, अब हम फंस चुके हैं, हमने इमिग्रेशन अप्लाई कर दी है, बच्चे जो हैं वो यहाँ पर स्कूल जा रहे हैं, वो यहाँ पर सेट हो गए, बट लाइफ इज वेरी डिफिकल्ट। यूनाइटेड किंगडम रहने के लिहाज से अमेरिका बहुत बेहतर है। वहां पे आपको सस्ती रिहाइश भी मिल जाती है,
کھانے پینے کا بہت زیادہ خرچہ نہیں ہے, چیزیں اتنی مہنگی نہیں جس طرح سے یونائٹڈ کنگڈم میں ہے. لوگ بڑے شوق سے جاتے ضرور ہیں, پھر پچھتا رہے ہوتے ہیں کہ یار ہمارا اپنا ملک ہی ٹھیک تھا. اور جو لوگ ازائلم پہ جاتے ہیں پھر دے کی ناٹ کم بیک ٹو دیئر کنٹری. پھر ایک مخصوص ٹائم ہوتا ہے, چند سال ہوتے ہیں پیچھے آپ کے, کوئی جیے کوئی مرے, کوئی فیملی میں بات ہو جائے, یو کین ناٹ کم بیک ٹو پاکستان, بیکاز آپ کو وہاں پہ رہنا ہے تب تک جب تک آپ کو وہاں کی سٹیزن شپ نہ مل جائے. سو کرتے پھر بھی لوگ وہ یہ نہیں سوچتے کہ کیا کانسیکوینسز ہوں گے, بس ان کو باہر جانے کا کریز ہوتا ہے اور وہ اتنا بڑا جو ہے کام کر جاتے ہیں باہر جانے کے چکر میں. یہاں سے بھی ان کی ساری ٹائز جو ہیں وہ کٹ جاتی ہیں, اور وہاں پہ بھی وہ پچھتا رہے ہوتے ہیں کہ جی ہم کیا گدھے بن گئے ہیں, دن رات ہم کام کر رہے ہیں اور جو ہم کماتے ہیں وہ لگ جاتا ہے, کچھ بچتا نہیں ہے, کوئی سیونگز نہیں ہوتی. آپ لوگوں کو اٹھا کے دیکھ لیں, اتنے سال سے وہاں پر ہے, دے کین ناٹ سیو اے پینی انٹل انلیس کوئی ڈاکٹر ہو, بہت بڑا انجینئر ہو, ویل آف ہو, پڑھا لکھا ہو, تو تب سمجھ آتا ہے کہ بھئی آپ کے پاس اتنا پیسہ آپ لے کے جا رہے ہیں کہ آپ وہاں پہ سروائیو کر سکتے ہیں. ورنہ 80% میں نے جتنے کیسز دیکھے ہیں لوگ وہاں جا کے پچھتائے ہیں, آنیسٹلی اسپیکنگ. اب ایسا ہی کچھ ہو رہا ہے, جو لوگ ڈپورٹ ہو رہے ہیں کیونکہ حکومت جو ہے وہ آپ کو کہتی ہے بھئی رضاکارانہ طور پر آپ خود ہی چلے جائیں. اس میں آپ کے پاس یہ چانس ہوتا ہے دیٹ یو کین کم بیک ٹو یو کے آفٹر 2 years, آفٹر 3 years. بعد میں آپ کے دروازے ایک طرح سے بند نہیں ہو رہے, لیکن جب آپ کو جبری طور پر بھیجا جاتا ہے تو پھر تو آپ جا ہی نہیں سکتے, پوری زندگی آپ واپس نہیں جا سکتے. لیکن پھر بھی لوگ جو ہیں وہ نہیں اس بات کو سمجھتے ہیں. اب جن لوگوں کو نکالا گیا ان میں پاکستان تو ہے نہیں کہ آپ کو معاف کر دیا جائے گا, پیسے دے کے چھڑا دیا جائے گا, یا کوئی اوپر سے کال آئے گی اور آپ بچ جائیں گے. وہ تو یونائٹڈ کنگڈم ہے, وہ تو یہ چیزیں برداشت نہیں کرے گا کہ آپ ایک تو آؤٹ سائڈر ہیں, پھر آ کے آپ گند گھول رہے ہیں. اب گند گھولنا اس میں کیا کیا چیزیں آ جاتی ہیں. یہ جو لوگ ہیں ان کی انوالومنٹ تھی کرائم میں. اب کرائم کس طرح کا ہے, کار چوری کرنے کا ہے, موبائل اسنیچنگ کا ہے, گھریلو جو ڈومیسٹک کرائم ہوتا ہے, ڈومیسٹک وائلنس وہ ہے, اور مختلف طرح کا وائلنس ہے, لڑائی جھگڑے جو کر رہے ہوتے ہیں لوگ. اس طرح کے جو ہے کیسز میں لوگوں کی انوالومنٹ ہے. یہاں پہ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ جی ٹریفک کی وائلیشن جو ہے وہ نہیں کرتے. سعودی عرب میں بہت اسٹرکٹ ہے, وہاں پہ آپ کو ایسی پینلٹی ملتی ہے کہ آپ چاہ کے بھی دوبارہ جو ہے غلطی نہیں کر سکتے. لیکن یو کے میں ٹریفک وائلیشن کوئی بہت سنجیدہ کرائم نہیں ہے, اس کو ایسا کرائم نہیں کنسیڈر کیا جاتا کہ جس پہ آپ کو ڈپورٹ کر دیا جائے. لیکن اس کے علاوہ لڑائی جھگڑے, وائلنس ہو گیا, چوری چکاری ہو گئی, یہ بہت سنجیدہ کرائمز ہیں. تو اسی وجہ سے بہت سارے لوگوں کو, یعنی کہ 29,000 سے زیادہ لوگ ہیں, 200 کچھ بتایا جا رہا ہے, 29,225 یا اس طرح کا کوئی فگر ہے, ان کو ڈپورٹ کر دیا گیا ہے. دیکھیں اس میں پاکستانی اسٹوڈنٹس بھی ہیں, کیونکہ آپ وہاں پہ جا کے جب پڑھ رہے ہیں, آپ ساتھ کام بھی کرتے ہیں, آپ کو دھیان رکھنا چاہیے, آپ کو اپنی ملک کی عزت کا خیال رکھنا چاہیے. یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا ہے, لیکن اتنی بڑی تعداد میں لوگ نکالنا, ڈپورٹ کرنا بہت الارمنگ سچویشن ہے. یہاں پہ لوگ کیا کرتے ہیں, پہلے آپ کو پتا ہے ایک اتنا زبردست وہ ویزا تھا جس کو کیئر ٹیکر ویزا آپ کہتے تھے. اب یہاں کے جو ایجنٹس ہیں وہ لوگ, کوئی انجینئر ہے, کوئی مزدور ہے, کوئی کیا ہے کیا نہیں, ہر قسم کے بندے کو وہ یہ ویزا لگوا کے دیتے تھے اور یو کے بھجوا دیتے تھے اس سے ٹھیک ٹھاک اماؤنٹ لے کر. کچھ لوگ تو اپنی ساری جسے کہتے ہیں نا جمع کنجی وہ لگا دیتے تھے, اپنے بیوی کا سونا بیچ دیا, ماں کا سونا بیچ دیا, اور بس کہا کہ بھئی ہمیں یو کے بھیج دو. تو وہ کیئر ٹیکر جو کیئر گیور جو کا ویزا جو ہوتا ہے وہ لگتا تھا اور وہ وہاں چلے جاتے تھے. اب وہاں جا کے وہ سلپ کر جاتے ہیں, اور جس ویزا پہ وہ آتے ہیں وہ کام نہیں کرتے, بلکہ اس کے علاوہ دوسری ایکٹیویٹیز وہ کر رہے ہوتے ہیں, مختلف جو ہے جابس کر رہے ہوتے ہیں, موسٹلی جو ہے وہ اور جابس کر رہے ہوتے ہیں. اب آپ ایسی چیزیں کریں گے دوسرے ملک جا کے تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ پکڑ میں نہیں آئیں گے؟ وہ ساری چیزیں مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں. ان کے پاس ایسا سسٹم ہے کہ ان کے سسٹم میں ہر چیز اپڈیٹ ہو رہی ہے. دے گیو یو چانسز, کیونکہ اگر وہ کسی کو چانس نہیں دیں گے تو کوئی وہاں ٹک ہی نہیں سکتا. دے آلویز گیو یو چانسز, بٹ دے میک شور کہ اتنا کوئی سنجیدہ کرائم نہ ہو کہ جس کی وجہ سے ان کا ماحول خراب ہو اور پھر ان کے جو لوگ ہیں وہ افیکٹ ہوں. اور اب یہاں پہ یہی ہو رہا تھا کہ ان کے لوگ جو ہیں وہ افیکٹ ہو رہے تھے. یہ جابز جو ہیں جب دوسرے ملکوں سے آ کے لوگ لے لیں گے تو جو یو کے کا اپنا سٹیزن ہے اس کا تو سب سے پہلے حق ہے. اگر ہم اپنے ملک کی بھی بات کریں تو
सबसे पहले तो हक हमारा है। अगर हम दूसरे मुल्कों से लोग आ जाएंगे और उनको जॉब अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी और अपने ही मुल्क के जो पाकिस्तानी हैं उनका नुकसान हो रहा होगा, तो ऐसा तो नहीं होता। सबसे पहले आपने अपने लोगों का देखना होता है। इसी वजह से यूके ने भी ये कदम उठाया। और मैं यही कहूंगी कि भाई जो भी लोग हैं वहां पर इस वक्त जिनको अभी तक डिपोर्ट नहीं किया गया, जस्ट बी केयरफुल। अगर आप वहां रहना चाहते हैं तो जो रूल्स हैं उनको फॉलो करें, किसी किस्म का क्राइम मत करें। क्राइम क्राइम है, आपको दुनिया के किसी भी हिस्से में नहीं करना चाहिए, लेकिन यहाँ पे सिर्फ आपका नहीं बल्कि आपके मुल्क का नाम भी स्टेक पर है। अभी पाकिस्तान को अल्लाह ने इतनी इज्जत दी है, जंग पाकिस्तान ने जीती। पूरी दुनिया में जब पाकिस्तानी अपना सर जो है उठा नहीं सकता था लोगों के सामने, उसको निशाना बनाया जाता था, उसको तंग किया जाता था, तरह तरह की बातें की जाती थी इस्लामोफोबिया के नाम पर, और पाकिस्तान को हमेशा टारगेट किया जाता था, पाकिस्तानियों को। अब अल्लाह ताला ने आपको इतनी इज्जत बख्शी है, सो प्लीज थोड़ा सा ख्याल रखें, रूल्स फॉलो करें, किसी किस्म का क्राइम मत करें। आपकी इसके बारे में क्या राय है मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। थैंक यू वेरी मच।